हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतजार टू नो द लेटेस्ट न्यूज एंड ऑल द गॉसिप, सो आई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बुशरा अंसारी हमेशा ही से कुछ अछूता और कुछ अलग अंदाज जो है वो अपनाती हैं। अब की बार जो है सोशल मीडिया पे एक खबर बहुत ज़्यादा जंगल की आग की तरह फैली हुई है, और वो है पाकिस्तान के दो मशहूर और मारूफ एक्टर्स के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अदाकार इमरान अशरफ की अभी हाल ही में अपनी बीवी किरण अशफाक से तलाक हुई, जबकि दूसरी तरफ अगर हम बात करें सजल अली की, तो उन्होंने अपनी तलाक को अनाउंस तो नहीं किया, लेकिन ये सब लोग जानते हैं कि सजल अली की अपने शौहर के साथ ना सिर्फ अलहदगी हो चुकी है, बल्कि उनके शौहर आगे एक और एक्ट्रेस को जो है वो डेट करते हुए पाए गए हैं। अब ऐसे में इन दोनों की शादी क्या बुशरा अंसारी ने करवा दी है? क्या ये खबर हकीकत और सदाकत पर मबनी है, या कि इसमें कहानी कुछ और है? चलिए आज मैं आपको बताती हूँ वन बाय वन। और ये भी आपको बताऊं कि बुशरा अंसारी की इस पेशकश के बाद और इस पूरे मामले के बाद उन्होंने इस पे वजाहत भी दी है। क्या वजाहत दी है उसके बारे में भी आज बात करेंगे, और आज इस छोटे से वीडियो में मैं आपको इन दोनों अदाकारों की बायोग्राफी के बारे में भी बताऊंगी, अगर टाइम बच गया तो। चलिए जनाब, सबसे पहले आपको बता दूं कि पाकिस्तान शोबिस के सीनियर अदाकार और गुलकारा हैं जी बुशरा अंसारी। उन्होंने हाल ही में कराची के अंदर एक आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस थी, वहां पर शिरकत की। उस मौके पे उन्होंने इमरान अशरफ और सजल अली के हवाले से एक दिलचस्प खबर जो है उस पर बात की, जो जानने के बाद इमरान अशरफ जो थे वो भी बहुत खुश हुए, हंसने लगे, और बाकी लोग जो थे वो भी वर्ता हैरत में मुब्तला हो गए। बुशरा अंसारी ने बेसिकली इमरान अशरफ से मुतल्लिक बात करते हुए कहा कि क्या तुम्हें मालूम है कि मैंने तुम्हारी और सजल अली की शादी करवा दी है। अदाकारा ने यह भी कहा कि एक खबर के मुताबिक मैंने तुम दोनों की शादी करवा दी है, और मैंने एक दिन पढ़ा कि बुशरा अंसारी ने इमरान अशरफ की शादी जो है वो सजल अली के साथ खुद जाके करवाई है। इस पे इमरान अशरफ जो हैं उन्होंने वजाहत दी कि सजल अली उनकी बहुत अच्छी दोस्त है, उनकी बहनों की तरह है, जिस पर बुशरा अंसारी ने मजाक में कहा कि इमरान शादी कर लो या किसी के साथ भाग जाओ, हम बाद में इसे कबूल कर लेंगे। यानी बुशरा अंसारी ने उनको जब ये मशवरा दिया कि आप या तो किसी के साथ भाग जाइए क्योंकि आपकी शादी खत्म हो गई है, या आप किसी को अपना लीजिए, हम बाद में इसको कबूल कर लेंगे। इमरान अशरफ ने बताया कि उसके बाद उन्होंने रिस्पॉन्ड किया, उन्होंने कहा कि भाई वो अभी तक जो है वो गैर शादीशुदा है, उनका फिलहाल शादी का कोई भी इरादा नहीं है। बुशरा अंसारी की ये गुफ्तगू सोशल मीडिया के ऊपर इतनी वायरल हो गई कि उसके बाद उनके मद्दाहों ने ना सिर्फ बुशरा अंसारी को बहुत ज़्यादा सराहा, बल्कि कुछ लोगों ने उनके ऊपर तनकीद करना शुरू कर दी। वैसे तो सोशल मीडिया का ये तरीका कार है कि कुछ लोग तनकीद करते हैं, कुछ लोग सराहते हैं। अब जिन लोगों ने सराहा, उन्होंने बुशरा अंसारी को इस बात पे सराहा कि चलो अगर दो एक्टर्स जो हैं वो अकेले रह गए हैं या उनकी शादी खत्म हो गई है तो ये बहुत अच्छी और नेकी का काम है कि आप उनकी शादी करवा दें। अब ऐसे में आपको बताऊं कि बुशरा अंसारी की इमरान अशरफ की और सजल के हवाले से जो उन्होंने खबर, ये जो बात की थी, इसकी खबरों के ऊपर बाद में उनकी वजाहत आ गई। अब उनकी वजाहत क्या आई उसके बारे में भी आपको बता देती हूँ। बुशरा अंसारी ने अदाकारा सजल अली और इमरान अशरफ की शादी करवाने की खबरों के ऊपर अपना दिलचस्प रद्द-ए-अमल देते हुए ये कहा कि खबरों के मुताबिक उन्होंने दोनों से मिले बगैर उनकी शादी करवा दी। उन्होंने हाल ही में जो मैंने आपको बताया कि उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही थी उसमें शिरकत की, और वहाँ पे इमरान अशरफ के साथ उन्होंने मिलकर जो है वो उसकी सेशन की मेज़बानी भी की। मगर बुशरा अंसारी ने कहा कि सोशल मीडिया पर ये खबरें फैल रही हैं कि उन्होंने दरअसल इन दोनों की शादी जो है वो करवाई है। इस पे इमरान अशरफ ने जब हैरानी का इजहार किया तो सजल अली को उन्होंने फिर बहनों की तरह भी कह दिया, और उसके बाद बहुत सारे लोगों के दिलों के ऊपर, अरमानों के ऊपर जो है वो पानी में फिर गया। लेकिन बुशरा अंसारी ने उन्हें कहा कि अब वक्त आ गया है कि वो शादी के बंधन में बंध जाएं। यानी आप ये समझ लीजिए कि एक तरफ बुशरा अंसारी ने मजाक में ये बात तो कही, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों को ये बात क्लिक भी कर गई। कहीं ना कहीं लोगों को लगा कि हाँ, ऐसा हो सकता है। बुशरा अंसारी ने इमरान अशरफ को मजीद तरगीब देते हुए कहा कि वो किसी खातून के साथ भाग जाएं और फिर उनसे शादी रचा लें, फिर उनकी शादी को कबूल भी कर लिया जाएगा, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। लेकिन इमरान अशरफ ने इसके बारे में बात करते हुए ये कहा कि जो रिश्ते होते हैं इस तरह के शादी वाले, उसमें एहतराम बहुत ज़रूरी है। अगर एहतराम नहीं तो वो रिश्ता हो नहीं सकता। आपको बता दूं कि इमरान अशरफ की जो शादी हुई थी वो मॉडल किरण अशफाक के साथ हुई थी। अक्टूबर 2022 में उनकी तलाक हो गई थी। दोनों ने 2018 में शादी की थी, और उन दोनों के यहाँ सन 2020 में एक बेटा पैदा हुआ था, जो कि अब वक्तन फवक्तन जो है वो अपने दोनों पेरेंट्स के पास आकर रहता है। बाद में मॉडल जो किरण अशफाक हैं उन्होंने दिसंबर 2023 में सियासी रहनुमा हैं जी, उनके साथ शादी कर ली थी, और उनका नाम जो है वो हमजा अली चौधरी था, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से बताया जाता है। अब आपको अच्छे तरीके से याद होगा, किरण अशफाक जो हैं उन्होंने डिफरेंट पॉडकास्ट के अंदर इस बात का जिक्र किया है कि जब किसी लड़की की तलाक हो जाती है
تو مرد سے نہیں پوچھا جاتا بلکہ عورت کو برا بھلا کہا جاتا ہے کہ ضرور اس نے کچھ غلط کیا ہوگا جس کی وجہ سے اس کو طلاق ہوئی ہے۔ کرن اشفاق نے ایک پوڈ کاسٹ کے اندر روتے ہوئے نم آنکھوں کے ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ جیسے ہی ان کی طلاق ہوئی تھی انہوں نے بولڈ ڈریسنگ کرنا شروع کی تو لوگوں نے ان کے اوپر شدید تنقید کرنا شروع کر دی تھی، اور انہوں نے اس بات کا بھی اظہار کیا تھا کہ اگر کسی عورت کو طلاق ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اچھے کپڑے یا ماڈرن کپڑے پہن کر باہر نہیں نکل سکتی۔ مگر پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ ان کی شادی ہو گئی تھی اور اکتوبر 2024 میں ان کے ہاں دوسرے بچے کی پیدائش جو ہے وہ بھی ہو گئی۔ دوسری طرف اگر ہم بات کریں سجل علی کی تو ان کی شادی جو ہے وہ احد رضا میر کے ساتھ ہوئی تھی، اور گزشتہ 2 سال سے 2022 سے ان کی طلاق کی افواہیں جو ہیں وہ ہر طرف پھیل رہی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سجل علی کے دیوانے تھے ان کے شوہر نامدار۔ شادی سے پہلے کہا جاتا ہے کہ سجل علی کو ایک مرتبہ بخار ہو گیا اور ان کے گھر پہ جو ہے وہ ان کی والدہ آ کر 2-3 دن رہی تھیں اور بہت خیال کیا تھا، جس کے بعد سجل علی کے دل میں یہ رحم پیدا ہوا یا خیال پیدا ہوا یا سمجھ لیں محبت پیدا ہوئی کہ ان کو لگا کہ یہی میرے لیے رائٹ چوائس ہے۔ مگر شادی کے فوراً بعد ان دونوں کے درمیان بہت زیادہ معاملات جو ہیں وہ خراب ہونے لگے، اور اس کے بعد خاموشی سے یہ دونوں جوڑا جو ہے ایک دوسرے سے الگ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد سجل علی کے جو شوہر ہیں جی احد رضا میر، وہ اپنی فیملی کے ساتھ جب اپنی پکچرز کو پوسٹ کرتے تھے، خاص طور پہ ان کی والدہ یعنی سجل کی جو ساس ہیں، جب وہ اپنی پکچرز کو پوسٹ کرتی تھیں تو سوشل میڈیا پہ وہ کافی ٹرول ہونے لگی تھی، کیونکہ لوگوں نے ان سے پوچھنا شروع کر دیا تھا کہ سجل کی ساتھ آپ تصاویر کیوں نہیں بناتے۔ خاص طور پہ جب یہ سوشل میڈیا پر یہ خبر پھیلی تھی تو اس کے بعد ان کی والدہ جو ہیں انہوں نے اپنی پوسٹنگ بھی بند کر دی تھی، اور 1-2 جگہ تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ انہوں نے یہ تو کنفرم نہیں کیا تھا کہ طلاق ہو گئی ہے، لیکن ان کی والدہ نے یہ ضرور کہا تھا کہ وہ چاہتی ہیں کہ دونوں کے درمیان معاملات دوبارہ سے سیٹل ہو جائیں، جس کے بعد بہت سارے لوگوں کو اس بات کا یقین آ گیا تھا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ پچھلے دنوں احد رضا میر جو ہیں وہ ایک اور اداکارہ ہے، میرے خیال سے رمشا ان کا نام ہے، ان کے ساتھ ایوارڈز میں لنڈن کے اندر نظر آئے، جس کے بعد لوگوں کو اس بات کا یقین ہو چلا ہے کہ سجل کے ساتھ ان کی واقعی علیحدگی ہو چکی ہے۔ آپ کو یہاں پر بتاتی چلوں کہ دونوں کے درمیان 2022 سے طلاق کی افواہیں ہیں، اور تب سے یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نہ بات کرتے ہیں، نہ کسی ایونٹ میں یہ لوگ شریک ہوئے ہیں، نہ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں۔ احد رضا میر اور سجل علی نے مارچ 2020 میں جو ہے وہ شادی کی تھی، اور دونوں کے اندر جو اختلافات ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں، لیکن 2022 میں ان کے درمیان کہا جاتا ہے کہ طلاق ہوئی، اور اس کے بعد دونوں نے خود کو کبھی بھی جو ہے وہ اس معاملے کے اندر نہیں گھسیٹا، لائم لائٹ کے لیے اس معاملے کو نہیں اچھالا، اور دونوں نے ہی ایک دوسرے کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہوا ہے کہ وہ طلاق کے معاملے پر ایک دوسرے کے متعلق بات نہیں کریں گے۔ طلاق کے بعد کچھ عرصے سے احد رضا میر جو ہیں ان کے ساتھ رمشا خان، جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ دکھائی دیتی ہیں، اور اس کے بعد ان کے تعلقات کی افواہیں جو ہیں وہ اس وقت زور پکڑ گئی تھیں جب ان دونوں نے لنڈن کے اندر بیسٹ ایکٹر اور ایکٹرز کا ایوارڈ جو ہے وہ لیا تھا، اور اس کے بعد دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے، انگلیوں میں انگلیاں ڈالے لنڈن کی گلیوں اور سڑکوں پر آپ کو چلتے پھرتے نظر آ رہے تھے۔ اس کے بعد سے ہی لوگوں نے جناب یہ ازیوم کر لیا تھا کہ اب یہ رشتہ نہ صرف ٹوٹ چکا ہے بلکہ ایک نیا رشتہ بھی بن چکا ہے۔ بہرحال جناب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو جوڑا ہے کیا واقعی ان کو ایک ہو جانا چاہیے، یا کہ سوشل میڈیا کے مطابق بشریٰ انصاری نے تجویز دی ہے یا مذاق کیا ہے یا ٹونٹ کیا ہے، یا جو بھی آپ اس کو سمجھتے ہیں، جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔